बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर इमराना मुश्ताक और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, गुज़श्ता हफ्ते कुछ दिन से मैं देख रही हूं कि एक बहुत तस्वीर वायरल हो रही है हमारी फिल्म स्टार नरगिस की, जो कि बहुत अच्छी अदाकारा हैं, बहुत अच्छी ब्यूटिशियन है, बहुत अच्छी डांसर हैं। तो लेकिन उनका चेहरा इतना ज़ख्मी हुआ, वह आंख बाहर को उबल रही है और इतना कि बहुत ज़्यादा दुख हुआ। फिर जब वो उसकी वजह जानी तो अंदाज़ा हुआ कि उनके हस्बैंड, जो कि उनका तीसरा हस्बैंड था, उसने उनको बहुत ज़्यादा मारा पीटा और वजह जो है वो एक खातून बनी। तो मेरा दिल किया कि मैं इस टॉपिक पे आपके साथ बात करूं और मर्दों को थोड़ा सा समझाने की कोशिश करूं कि एक बात आप अपने जहन में रखें कि ख़ास तौर पे जो जो वो आदमी जो कि लव मैरिजेस करते हैं, औरत जो है ना वो अपनी मोहब्बत और अपनी चीज़ के बारे में बड़ी पजेसिव होती है। आपने कभी नोटिस किया कि औरत के जहेज़ में माँ ने जो एक छोटा सा मग भी दिया होता है ना, वो सारी ज़िंदगी ना उसको भी, बच्चों को भी कहती, हाय हाय ये क्या कर दिया, ये तो मेरी माँ का दिया हुआ तोहफा था। और ये मैं मेजॉरिटी की बात कर रही हूँ, मैं कोई कुछ ख्वातीन होंगी जो हो सकता है ऐसा ना करती हूँ, मैं मेजॉरिटी की बात कर रही हूँ कि वो हर चीज़ जो भी मोहब्बत से उनको किसी ने भी तोहफा दिया होता है उसकी बहुत केयर करती हैं। और वो इंसान जिसने मोहब्बत से अपना आप उसको सौंप दिया होता है तो वो तो उसको बहुत ही जान से भी प्यारा होता है। और अगर वो, क्योंकि ज़ाहिर है जब मोहब्बत का खेल खेलते हैं मर्द तो बहुत सारे वादे करते हैं, बहुत सारी तसल्लियाँ देते हैं औरत को और कह देते हैं कि तुम ही पहली और आखिरी खातून हो मेरी ज़िंदगी में। और फिर जब ऐसा नहीं होता है तो औरत को शक की बुनियाद पे भी बाज़ औक़ात औरत जो है वो ऐसी हरकत कर जाती है कि जिससे उसकी अपनी भी ज़िंदगी तबाह होती है, उसकी फैमिली लाइफ भी तबाह होती है, जग हंसाई भी होती है, लेकिन ये कि वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकती। मैं एक औरत को जानती हूँ, वो मेरी मिलने वाली थी, डॉक्टर किसी की मिसेज। तो डॉक्टर साहब का बच्चा पैदा नहीं होता था तो उन्होंने दूसरी शादी कर ली, लेकिन हालांकि डॉक्टर साहब और उसकी बीवी जो दूसरी थी बहुत कोशिश करते थे कि डॉक्टर साहब और वो कि इसको कॉम्पनसेट करें, लेकिन वो इतनी पॉजेसिव थी, इतनी पॉजेसिव थी कि उसको समझ ही नहीं लगती थी। वो कहती थी कि ठीक है मैं बच्चा नहीं इस आदमी को दे सकी, लेकिन जब ये अभी सेटल्ड नहीं था, कोई इतना पैसा नहीं था, मैंने इसका घर बनाया, मैंने इसकी एक एक ईंट घर की मोहब्बत से लगाई, प्यार से लगाई, जिसमें मेरा मोहब्बत, मेरा खुलूस, मेरी मेहनत भी शामिल थी। आज इसने बच्चे की खातिर जो है वो मुझे छोड़ दिया। तो उसने डिवोर्स ले लिया, हालांकि डॉक्टर साहब भी नहीं देना चाहते थे और को दूसरी बीवी की तरफ से, लेकिन उसके अपने जो जज्बात थे वो जब दूसरी औरत को देखती थी वो बर्दाश्त नहीं कर पाती थी। बज़ाहिर आप नोटिस करें कि बहुत सारे लोग जो हैं उन्होंने दूसरी शादियां की और आके बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि नहीं जी मेरी सारी बीवियों की तो आपस में बड़ी दोस्ती है, वो तो आपस में बहुत मोहब्बत करती हैं, वो तो एक दूसरे को तोहफे भी देती हैं। मैं कभी मान ही नहीं सकती कि वो दिल से मोहब्बत करती हूँ। हाँ, मसलतन या दुनिया को दिखाने के लिए या खामन को दिखाने के लिए वो बर्दाश्त करती हूँ कि नहीं तो ये फिर बिल्कुल उसका हो जाएगा, हमें बिल्कुल छोड़ देगा, कोई भी वजूहात हो तो वो कबूल कर सकती हैं, लेकिन वो उसको बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये अल्लाह ताला की तरफ से एक बड़ा नेचुरल है। बाहर की दुनिया में भी, सऊदीया में, कहीं भी आप देखें जहाँ मर्द बहुत ज़्यादा दूसरी तीसरी चौथी शादी करते हैं और फाइनेंशियली वो बहुत बैलेंस भी रखते हैं, ज़ाहिर है पैसे वाले वो लोग होते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी कभी आपको अगर मौका मिले तो आप देखिएगा कि वो खामदों को, जो पैसे वाले खामद है ना, वो औरतें इतना खर्चा है, सऊदी अरेबिया के ख़वातीन खामद को पैसे इतना उसका खर्चवाती हैं कि ये दूसरी शादी का ना सोच सके कि ज़ाहिर है दूसरी शादी पे जो है बहुत ज़्यादा पैसा उसको फिर उसको भी देना पड़ेगा। लेकिन हमारी सोसाइटी में ये गलत तो है थोड़ा बहुत इस लिहाज से कि इस्लाम ने इजाज़त दिया हुआ है और जना को रोक सकते। मैं कहती हूँ मर्द जो है, जब एक औरत उसके पास और वो मोहब्बत से उसने उससे शादी की होती है और मोहब्बत के बड़े उसको ख्वाब दिखाए होते हैं और फिर वादे किए होते हैं और कस्में और कुरान उठाए होते हैं, तो वो किस तरह फिर दूसरी औरत की तरफ माइल हो जाता है, वो क्यों इस तरह औरत के साथ ज्यादती करता है। औरत की तो नेचर में नहीं है कि वो बर्दाश्त करे, ठीक है मज़हब भी इजाज़त देता है और ये जना को रोकने का बेहतरीन तरीका भी है कि आप इस तरह के गंदे काम ना करें, लेकिन ये है कि आप निकाह करके उसको अपनी ज़िम्मेदारी में ले आए। लेकिन अगर औरत की फीलिंग से आप देखें तो औरत जो है वो कभी भी नहीं बर्दाश्त करेगी, वो दूसरी बीवी भी जब बन जाएगी ना, हालांकि उसको पता होता है कि मैं जहाँ जा रही हूँ इसकी पहले भी एक बीवी है,
تو نہ تو پہلی اس کو برداشت کر رہی ہوتی ہے آنے والی کو، نہ جو نئی آئی ہوتی ہے وہ اس کو برداشت کر رہی ہوتی ہے۔ بظاہر وہ جو بھی اچھی لگ رہی ہوں، اس میں ظاہر ہے بے شمار فیکٹرز ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ موسٹلی عورتیں جو انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتی تو ان کو ہوتا ہے کہ جی اب ہم انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں تو کیسے بچے پالیں گے، یا ہم اکیلی بھی ہیں تو اب کدھر جائیں گے، ہمارے والدین بھی ہمیں سہارا دینے کو تیار نہیں۔ یوزلی اس مہنگائی کے دور میں والدین بیچارے بھی کیا کریں کہ شادی وادی کر کے بھیج دیا، بچے بھی اس عورت ادھر چلی گئی رہ گئی، اور اب اس کو کہیں کہ بھی تم آ جاؤ، ہم پھر سے تمہارے بھائی جو ہیں ذمہ دار بھائی بیچارے اپنی ذمہ داریاں اپنی فیملی کی مشکل سے لے رہے ہوتے ہیں، تو وہ کیسے اس کی بھی لے۔ تو یہ بڑا المیہ اور میرے خیال میں نہ ختم ہونے والا المیہ ہے۔ اس میں میرے خیال میں تو مردوں کو ہی جو ہے وہ آگے بڑھ کے تو حوصلہ دکھانا ہوگا۔ اول تو وہ ایسی حرکتیں نہ کریں، اور اگر جب عورت پوزیسو ہوتی ہے تو اس کو پھر سمجھائیں۔ یہ مار پیٹ ہاتھ اٹھانا، یہ اس کی نہ تو کوئی اخلاقیات اجازت دیتی ہیں، نہ ہی کوئی مذہب اجازت دیتا ہے۔ اور پھر بعد میں معافیاں مانگنی، اور پھر بہت ساری خواتین بیچاری پھر صلح کر لیتی ہیں۔ ظاہر ایک محبت کے جذبے سے جنہوں نے شادی کی ہوتی ہے، محبت کم ہی ختم ہوتی ہے تو وہ پھر بیچاری چلی جاتی ہیں، لیکن وہ مرد کا ایک دفعہ کا ہاتھ اٹھا ہوا جو ہے وہ پھر بے چین ہونا شروع ہو جاتا ہے، کبھی نہ کبھی وہ پھر دوبارہ حرکت میں آ جاتا ہے۔ تو میں یہ جو انسپیکٹر صاحب ہیں ان سے بھی درخواست کروں گی کہ بھی آپ نے غلط کام کیا ہے، اپنے غلطی کو ایڈمٹ کریں۔ اب آ کے تعریفیں کریں کہ جو میڈم بڑی اچھی تھی، اس نے 50-60 لاکھ کماتی تھی، اس نے میرا جو ہے وہ میری خاطر اپنا کاروبار بند کر دیا، اس نے یہ کر دیا۔ تو پھر آپ بھی تو سیکریفائس کریں نا، پھر وہ جس طرح چاہتی ہے اس طرح کرے۔ اگر فرض کریں کہ وہ عورت آپ کی بہن ہے، آپ نے اس کو بہن بنایا ہوا ہے، لیکن آپ کی بیوی نہیں پسند کرے تو نہ کریں اس سے بات۔ بہن کو کہہ دیں کہ جی میرا گھر خراب ہوتا ہے، اور وہ گھر جو میں نے بڑی محنت اور محبت سے بنایا ہے، تو میرا نہیں خیال کوئی بھی ایسی عورت ہے کہ جس کو آپ کو شٹ اپ کال دے دیں، چاہے اس کے ساتھ بہن کا رشتہ ہو یا محبوبہ کا رشتہ ہو، یا اس کے ساتھ شادی کرنا چاہیں تو وہ پیچھے نہ ہٹ جائے۔ عورت کی بھی اپنی ایگو ہوتی ہے، آبویسلی وہ پیچھے ہٹ جائے۔ اور پھر خاص طور پہ نرگس نے یہ غلط کیا کہ اس میں آفتاب اقبال کا نام بھی، آفتاب اقبال کا نام کس چکر میں، اگر ان کی ایکس وائف کوئی سچی یا جھوٹی انوالو بھی ہے تو اس میں آفتاب اقبال کا تو کوئی ذکر نہیں ہے۔ وہ تو اس نے تو چھوڑ دی، اور وہ چھوڑ بھی دی، ٹھیک ہے اس کے بچوں کی ماں ہے، لیکن ان کا نام نہیں لینا چاہیے تھا۔ ظاہر نام اس لیے لیا گیا کہ ایف آئی آر جو ہے وہ تھوڑی مضبوط ہو جائے، اور لوگوں میں آفتاب اقبال جو ہیں وہ تھوڑے ڈی فیم ہو جائیں، جو کہ ایک اچھی بات نہیں۔ آپ اپنے گھر میں آگ لگی ہوئی ہے تو اس کو ہمیں بجھانے کی کوشش کرنی چاہیے، کہ ہمیں دوسروں کے گھروں میں بھی جو ہے وہ آگ لگانی چاہیے۔ یہاں تو بہرحال بہت برا ہوا نرگس کے ساتھ جو زیادتی ہوئی، بہت بری۔ بے شک اب ان کے ہسبینڈ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اسکن ٹریٹمنٹ کروائی تھی ایک دن پہلے، اور وہ اتنی نازک ہوتی ہے کہ ہاتھ بھی لگ جائے تو ایسے لگتا ہے جیسے خون بہہ رہا ہے۔ تو پھر جب آپ کو یہ بھی پتا تھا کہ اس کی اسکن آج کل اتنی سینسٹیو ہے تو پھر ہلکا سا بھی ہاتھ کیوں لگایا؟ اور وہ جو آنکھ ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ دروازے کو جا کے لگی تھی، تو دروازے میں ہلکے ہاتھ سے تو نہیں کوئی جا کے لگ جاتا، کسی کو پش کریں اتنی زور کے تھپڑ ماریں کہ اگلے کا منہ جا کے دروازے میں لگ جائے۔ تو ظاہر ایسی ہی سچویشن ہوئی ہے، تو جو کہ بڑی غلط ہوئی ہے، میں کنڈیم کرتی ہوں۔ اور عورتوں کی اس تکلیف کا اندازہ کریں، یہ مار پیٹ یہ وہ اچھی بات نہیں ہے، اور کوشش کریں، میں دونوں آپ کو مشورہ دوں گی کہ آپس میں کوشش کریں کہ یہ بار بار، ظاہر شادی کے تجربات نہیں کیے جا سکتے، تو نہ آپ اور آپ لوگوں نے کیا اور زمانے کو دکھایا، کوئی چوری کی شادی تو تھی نہیں، اور اتنے سال سے رہ رہے تھے، اور آپ کو رہنا چاہیے اور اس کی کمپنسیشن کرنی چاہیے۔ نرگس کو بھی بڑا دل کرنا چاہیے اور اس کو معاف کر دینا چاہیے اگر وہ معافی کا قابل ہے۔ میں تو اس آدمی کو نہیں جانتی، اور اگر وہ آدمی جو ہے وہ واقعی ہی رہنا چاہتا ہے اور اپنی غلطی کو ریئلائز کر رہے ہیں انسپیکٹر صاحب، تو ان کو چاہیے کہ وہ دل سے معافی مانگے اور آئندہ سے توبہ کر لیں کہ کبھی ایسی حرکت نہیں کریں گے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اپنی ڈاکٹر عمرانہ مشتاق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔